बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक नई वीडियो, नया मौजू। आज का मौजू अतायत, क्वैकरी। क्वैकरी की डेफिनेशन कुछ इस तरह के: एनी पर्सन हु प्रैक्टिसेस मेडिसिन्स विदाउट हैविंग एनी क्वालिफिकेशन। तो आप अक्सर ये वर्ड सुनते होंगे, अताई डॉक्टर, अताई हकीम। तो कभी आपने सोचा कि ये अतायत पैदा कौन कर रहा है? कौन से ऐसे अवामल हैं जो सेहत के शोबे में अतायत को फ़रोग़ दे रहे हैं और अताई डॉक्टर्स पैदा किए जा रहे हैं? चले, आप कभी किसी वर्कशॉप पे गए अपनी बाइक ठीक करवाने के लिए, गाड़ी ठीक करवाने के लिए, वहाँ आपको एक किरदार छोटा नज़र आता है। वो पढ़ता नहीं है, माँ बाप उसको ज़बरदस्ती शुरू में पढ़ाते रहते हैं, फिर एक दिन वो उसको वर्कशॉप पे छोड़ देते हैं। वो उस्ताद की चाय और बाइक के दूसरे छोटे मोटे काम से स्टार्ट लेता है। उसके बाद वो आहिस्ता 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 एक मुकम्मल मैकेनिक बन जाता है। तो ये जो अताई डॉक्टर्स हैं, ये मेडिकल प्रोफेशन के छोटे हैं। आप इसी मिसाल को दूसरे रुख से देखिए कि एक MBBS डॉक्टर, उसके पास एक माँ अपने बच्चे को लेके आती है, 13-14 साल का बच्चा, और कहती है कि डॉक्टर साहब इसको अपने पास रख लें, उसको काम थोड़ा सा सिखाएं, चले हमारे घर का मसला और ख़र्चा भी चलता रहे। डॉक्टर साहब कहते हैं ठीक है। अब डॉक्टर साहब शुरू में उससे अपनी खिड़कियाँ दरवाज़े साफ़ करवाते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता वो बच्चा, वो छोटा, उसको इंजेक्शन लगाना, ड्रिप लगाना, बैंडेजेस, ड्रिप उतारना, और हत्ता कि उसकी जो सी एक्सेस है वो नुस्खा नवीसी तक पहुंच जाती है। और एक वक्त आता है कि डॉक्टर साहब की गैर मौजूदगी में ये बच्चा, ये छोटा, मेडिकल एमरजेंसी तक को कंट्रोल करता है। तो मेरा आपसे सवाल है, क्या ये ठीक है? उसके बाद कुछ अर्सा गुजरने के बाद वही छोटा एक डॉक्टर की शक्ल में किसी जगह पे दुकान लेता है और मेडिकल प्रैक्टिस शुरू कर देता है। तो आप गौर कीजिए कि अतायत के फ़रोग़ में MBBS डॉक्टर्स का बहुत बड़ा किरदार है। इसको हम निगलेक्ट नहीं कर सकते। इसमें सारे डॉक्टर्स की बात नहीं की जा रही जो डॉक्टर इस तरह करते हैं। और यकीन मानिए, ये डॉक्टर साहबान इवन अपनी डिग्री तक उनको प्रोवाइड करते हैं। अक्सर पॉली क्लिनिक्स, मैटरनिटी होम्स में यही अताई डॉक्टर्स अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। अताई डॉक्टर्स का दूसरा प्लेटफॉर्म पैरामेडिकल स्टाफ। ये मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में काम करते हैं और शाम के वक्त ये किसी न किसी हिस्से में मेडिकल प्रैक्टिस करते हैं। तो जनाब, ये सिलसिला कहने की बात नहीं है कि एलोपैथिक डॉक्टर्स ने इसको फ़रोग़ दिया, और हत्ता कि इसको प्रोटेक्ट भी वही कर रहे हैं। अतायत की प्रोटेक्शन में अगली बात जो मैं आपको बताने लगा हूँ वो बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। कुछ साल पहले पंजाब हेल्थ केयर कमीशन एक्टिव हुआ, और उसने, मैं लाहौर की बात करूँगा, गो के पंजाब हेल्थ केयर कमीशन, उसका दायरा अमल पूरा पंजाब है। लाहौर में अतायत बिल्कुल ना होने के बराबर हो गई। ये अबाउट 3-4 साल पहले की बात है। एक्शन हुआ जिसमें छापे पड़े, क्लिनिक्स सील हुए, और इनको भारी जुर्माने भी हुए। उसके बाद हुआ क्या कि अगर कोई अताई होम्योपैथिक डॉक्टर था तो उसने दोबारा वो मोल्ड हुआ, कन्वर्ट हुआ होम्योपैथिक अद्वियात की तरफ। गो के उसने बेशक कम्बिनेशन प्रैक्टिस स्टार्ट की, या मुख्तलिफ तरह के कंपाउंड्स बाज़ार मार्केट से बने बनाए लेके उसने अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट की। ये एक अच्छी चीज़ थी। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की थ्रेट, उनकी धमकी, उनका प्रेशर काम आ गया।
لیکن ہوا یہ کہ کچھ عرصے بعد یہی عطائی ڈاکٹر دوبارہ اپنے اپنے کلینکس پہ براجمان ہوئے اور دوبارہ میڈیکل پریکٹس شروع کر دی. تو کبھی آپ نے غور کیا ایسا کیوں ہوا؟ اس کے پیچھے فارما کمپنیز کا ہاتھ ہے. جی ہاں, فارما کمپنیز, ان کے لیے یہ ایک بگ ڈیمیج تھا, کیونکہ عطائی ڈاکٹر اصل میڈیسن کے ساتھ 3-4 دوسری پروموشن والی ادویات بھی ضرور اپنے نسخے میں شامل کرتا تھا. ان فارما کمپنیز کو کوئی غرض نہیں کہ ان کی دوائی کون پرسکرائب کر رہا ہے, کیا وہ ایک عطائی ڈاکٹر کر رہا ہے یا ایک میڈیکل کنسلٹنٹ یا ایک اتھورائزڈ کوالیفائڈ ڈاکٹر اس کو پرسکرائب کر رہا ہے. ان کو صرف اپنی سیل سے غرض تھی. تو جناب ان فارما کمپنیز نے بھی ایڑی چوٹی کا زور لگایا اور ان ڈاکٹرز کی پشت پنائی کی بھی, کر بھی رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے. اب آئیے ہومیوپیتھی کی طرف. بالکل سچی بات ہے کہ بلیک شیپس ہر شعبے میں موجود ہیں, لیکن ہومیوپیتھی نے کبھی بھی عطائیت کو فروغ نہیں دیا. ہمارے جو سے جتنے بھی کوالیفائڈ اور کلاسیکل ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہیں وہ قطن ایون کہ سیلف پرسکرائب کرنے کے اور گھروں میں لوگ جس طرح ہومیوپیتھک ادویات خود سے استعمال کریں, اور یہ ایک طرح کا ہمارا ڈرا بیک بنا دیا گیا. ہومیوپیتھک ادویات اس طرح استعمال اگر ہوتی جس طرح یہ ایلوپیتھک ڈرگ جسٹ لائک ایسپرین, بروفن, پیناڈول ایکسٹرا اس فارم میں اگر یہ یوز ہوتی تو یقین مانیے گا کہ آج ہم ان سے آگے ہوتے. لیکن ہم نے اپنی آرگینن کے دیے ہوئے سبق کو آج تک اس کو سینے سے لگایا ہوا ہے اور اس کی حفاظت کر رہے ہیں. ہومیوپیتھک ڈاکٹر, ایک اچھا ہومیوپیتھک ڈاکٹر, وہ ہمیشہ اپنی پریکٹس ہومیوپیتھک ادویات کے ذریعے ہی کرے گا. وہ کبھی بھی ایلوپیتھک یا یونانی ادویات کا سہارا نہیں لے گا, بیکاز اوور سسٹم از اے کمپلیٹ میڈیکل سسٹم. اس میں کوئی جھول نہیں ہے. تو میری آپ سب سے گزارش ہے, جب آپ کسی ڈاکٹر کے پاس کسی بھی شعبے کے, ادھر وہ حکیم ہے, ادھر وہ ایلوپیتھک ڈاکٹر ہے یا ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہے, تو سب سے پہلے اس کے کلینک میں آویزاں اس کی ڈگری کو ضرور دیکھیے کہ کیا یہ کوالیفائڈ ہے یا نہیں ہے. اور دوسری چیز, آپ کسی بھی شعبے کے جو طبیب ہے اس سے جب دوائی, ادویات یا پرسکرپشن لینے جائیں تو اس کو لیسٹ میڈیسن پہ انسسٹ کریں. اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو.